अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो आप सबको मेरी तरफ से 21वीं रोज़ा बहुत बहुत मुबारक को। तीसरा अशरा शुरू हो चुका है। आप लोग को जो मांगना है, जो दुआ मांगना है, आप लोग मांग सकते हो। अल्लाह पाक कबूल करेगा। तो अल्लाह पाक इसी तरह हर दिन हमारे लिए बहुत ही आसानियाँ पैदा करे और हमारे रिस्क में बरकत दे और हमारी जो कि दिल में जो ख्वाहिशात है अल्लाह पाक पूरी करे। आमीन सुम आमीन। तो यहाँ पे जनाब सुबह का टाइम हो चुका है। सहरी की बात की रूटीन है। सहरी करके मैंने नमाज़ पढ़ी, कुरान शरीफ की तिलावत की और वज़ाइफ वगैरह की। उसके बाद फिर क्योंकि मोहम्मद के छुट्टियाँ चल रही है आजकल, तो इसीलिए मुझे प्रॉपर तरीके से सुकून मिल जाती है, तो मैं सो जाती हूँ। मोहम्मद छोड़ता नहीं है लेकिन फिर भी मैं सो जाती हूँ, वरना इस तरह मोहम्मद के जब स्कूल ओपन होते थे तो मुझे बहुत ही टेंशन होता था। मुझे नींद भी नहीं आती थी जब तक मैं मोहम्मद को स्कूल लेकर नहीं जाती थी, तब तक मुझे नींद नहीं आती थी। फिर मैं उसको स्कूल ड्रॉप करती थी, फिर उसके बाद फिर मैं सुकून से सोती थी। 11:30 बजे वो आकर मुझे जगा देता था कि मम्मा उठ जाओ। मैंने आपको बोला भी है कि आप नहीं सो, फिर भी आप सोई। मुझे बोल कर जाता था कि आप मतलब सोया नहीं करो, आप उठ उठ जाएं, मैं आऊँगा तो आप मतलब सोया नहीं करो। मैंने बोला अच्छा। फिर जब मैं इसको ड्रॉप करके आती थी तो फिर मैं थोड़ी सी रेस्ट करती थी। ये रेस्ट करने की बात की रूटीन है। मतलब ये 11:30 के टाइम पे मोहम्मद स्कूल से आ चुका था, वो बाहर चला गया खेलने के लिए। मैंने बोला जब तक मैं अपना काम निपटा दूँ। रमज़ान के महीने में ये एक बात है कि मतलब सुकून है। आप वो तिलावत करते हो, मतलब इबादत वगैरह करते हो, उसके बाद इतना सुकून मिल जाता है कि क्या मैं आप लोग के साथ बयान करूँ। किस किस को इबादत करने से सुकून मिलता है वो कमेंट में लाजमी बताइएगा, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है। कि मैं तो बोलती हूँ हर महीना रमज़ान का महीना हो, मतलब हर साल, जैसे कि एक साल 12 महीने होते हैं। 12 महीने में एक महीना रमज़ान शरीफ का होता है जो हम लोग रोज़े रखते हैं। तो मैं यही कहती हूँ कि मैं बोलती सालों साल मतलब रमज़ान का महीना हो। मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे बहुत ही सुकून फ़ील होता है। वैसे भी हम लोग मतलब आम दिनों में कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उस दिन भी हम लोग को सुकून मिल जाता है। लेकिन रमज़ान के महीने में सुकून की कोई और ही बात है। रमज़ान के महीने में ऐसे सुकून मिलता है ना कि आपकी मतलब जो काम भी नहीं होता ना, तो आप दुआ मतलब करते हो ना, तो आपकी दुआ कभी भी रद्द नहीं होती, तो आपकी दुआ मतलब कबूल हो जाती है। वैसे आम दिनों में बंदा बोलता है ना कि मैं दुआ करती हूँ तो मेरे दुआ कबूल नहीं होते। एक तो हमारी नीयत साफ़ नहीं होती है, दूसरी बात यह है कि हम सच्चे दिल से दुआ मांगते ही नहीं है। लब पे कोई और मतलब लब पे कुछ और होता है, दिल में कुछ और होता है, दिमाग में कुछ और होता है, इसीलिए हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। अगर लब पे कोई एक लफ्ज़ हो, दिमाग पे भी वही हो, दिल पे भी वही हो ना, तो आप देखिए आपका दुआ किस तरह कबूल नहीं होगा। कबूल हो सकता है आपकी दुआ अगर तीनों मतलब चीज़ों को एक साथ रख कर तो आप दुआ मांगे, तो इंशाल्लाह आप लोग की दुआ लाजमी कबूल होगा। तो अभी जो कि है ना रमज़ान का महीना है, इससे फ़ायदा उठाएं, इबादत की फ़ायदा उठाएं और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे। अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते रहा करो, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे, क्योंकि ये दिन जो है ना बार बार नहीं मिलते हम लोगों को। क्या पता इस रमज़ान में हम लोग यहाँ पर, दूसरे रमज़ान में पता नहीं कहाँ होंगे, ज़िंदा होंगे भी या नहीं होंगे। हम ये एक एक पल हम लोग सोचते हैं कि पता नहीं अगला दिन हमारे नसीब में होगा या नहीं होगा। जब हमारी आँख खुलती है तो हम लोग अल्लाह का शुक्र अदा करते कि अल्लाह पाक आपका लाख लाख शुक्र है कि आपने हमें ये दिन भी नसीब फरमाया। एक पल का भी पता नहीं चलता। तो मेरी प्यारी बहन भाइयों, आप लोगों के साथ मेरी रिक्वेस्ट यही है कि आप लोग भी जितना हो सकता है आप लोग मतलब दुआ करो अपने लिए, और जो हमारे में मतलब मौजूद नहीं है, मैं इस रमज़ान में उनकी भी मग़फ़िरत के लिए दुआ करें। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है ना, रोज़े रखते हैं लेकिन सो कर गुजारते हैं, ना नमाज़ पढ़ते हैं ना कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं, बस सो कर उठते हैं कि हमारी रोज़ा हो चुका है। इस तरह नहीं होता। रोज़ा रखो, सच्चे दिल से रखो,
اور اپنی قرآن کی تلاوت کرو اور نماز لازمی پڑھا کرو، کیونکہ نماز کے بغیر جو کہ نا روزہ قبول نہیں ہوتا۔ تو آپ لوگ اپنے روزے کو اگر رکھو گے تو نماز کو بھی پراپر طریقے سے پڑھا کرو، نماز کبھی نہیں چھوڑنا۔ نماز جو کہ ہے نا دل کا سکون ہے، نماز پڑھتے ہیں نا تو دل میں اتنا سکون مل جاتا ہے کہ کیا بتائیں۔ جب میں نماز نہیں پڑھتی ہوں نا، میرا نماز چھوٹ جاتا ہے نا کبھی کبھار، تو مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے، مجھے اتنا افسوس ہوتا ہے، کیونکہ پھر میرا پورا دن جو کہ ہے نا برا گزرتا ہے۔ پھر میں یہی سوچتی ہوں کہ اللہ میں نے کیوں نماز چھوڑی اپنی، حالانکہ جان بوجھ کے نہیں چھوٹتی ہے، کوئی مجبوری کے تحت چھوٹ جاتی ہے، تو مجھے بہت ہی افسوس ہوتا ہے کہ ہم لوگ کیوں نماز نہیں پڑھتے۔ اللہ پاک نے ہم لوگوں کو کتنی سہولتیں دی ہوئی ہیں، خاص طور پر لیڈیز کو کتنی سہولتیں ہمیں دی ہوئی ہیں کہ ہم لوگ اپنے نماز پڑھے، اور ہمارے درمیان گیپ بھی آ جاتے ہیں تو پھر بھی ہم لوگ نماز نہیں پڑھتے، قائلی اور سستی کی وجہ سے ہم لوگ نماز نہیں پڑھتے۔ تو میری پیاری بہن بھائیوں، اپنا نماز جاری رکھو، کیونکہ ہمیں نماز ہی کام آتا ہے، آگے کچھ بھی ہمیں کام نہیں آتا، ہمیں نماز ہی کام آتا ہے۔ پھر مجھے بیڈ کامنٹ آئے گا کہ آپ نمازی ہو تو آپ نماز پڑھو، یہ وہ، تو میں یہ نہیں کہتی کہ میں ریگولر نماز پڑھتی ہوں، میرا بھی نماز چھوٹ جاتا ہے، لیکن مجھے خوف خدا ہے میرے دل میں، کیونکہ مجھے ڈر لگتا ہے بھائی، میں بولتی ہوں کیا پتہ، زندگی کا کچھ پتہ ہی نہیں چلتا ہے، تو اسی لیے مجھے ڈر بہت لگتا ہے کہ میں اپنی نماز جاری رکھوں، کچھ نہ کچھ تو اپنے ساتھ لے کر جاؤں۔ جب ہم لوگ شادی وغیرہ میں جاتے ہیں تو ہم لوگ کس طرح تیاری کرتے ہیں، اگر کزن وغیرہ کی شادی ہوتی ہے تو ہم لوگ بولتے ہیں ہم یہ کپڑے پہنیں گے، ہم وہ پہنیں گے، پلانا پارلر جائیں گے، وہاں سے تیار ہوں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، تو ہم دنیا میں کتنے سارے اپنے خواب سجاتے ہیں، لیکن آخرت کے لیے ہم لوگ کچھ بھی تیاری نہیں کرتے۔ لیکن ہمیں آخرت کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے، کیونکہ آخرت جو کہ ہے نا، ہمیں آخرت ہی کام دیتا ہے، دنیا نہیں۔ تو پلیز میری بہن بھائیوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنی نماز کو قائم رکھ کے اپنے قرآن شریف کی تلاوت کو پڑھیں، یہی ہمیں آگے جا کے کام آئیں گے۔ تو یہاں پہ میں آپ لوگ کو دکھا رہی ہوں کہ میں یہ ٹماٹر لے کر آئی ہوں، آج کل ٹماٹر بہت ہی سستے مل رہے ہیں، تو میں 100 کے 5 کلو لے کر آئی ہوں، تو پتہ نہیں کس حساب سے اس نے دیا، لیکن مجھے 100 کے 5 کلو، یہ سارے جو کہ ہیں نا 100 کے ہیں، تو میں لے کر آئی ہوں، کیونکہ میں نے بولا پھر جو کہ ہے نا 2-3 دن کے بعد نا پھر دوبارہ ٹماٹر مہنگا ہو جاتا ہے، تو میں ادرک لہسن بھی لے کر آئی ہوں۔ میں نے کہا یہ بھی میں گرینڈ کر کے رکھوں گی، یہ بھی مجھے کام آئیں گے آگے جا کے، کیونکہ رمضان ختم ہوتا ہے نا، رمضان کے ساتھ ساتھ سب چیزیں ختم ہو جاتے ہیں، گروسری وغیرہ سب ختم ہو جاتے ہیں، تو انشاءاللہ میں گروسری بھی لے کر آؤں گی۔ تو ابھی میں سبزی وغیرہ لے کر آئی، ٹماٹر سستے مل رہے تھے، ٹماٹر لے کر آئی ہوں، اور آلو پیاز بھی سستے ہیں، لیکن میں وہ لے کر نہیں آئی ہوں، کیونکہ مجھے جو کہ ہے نا، میں مارکیٹ چلی گئی تھی، ویسے مجھے مارکیٹ جانے میں بہت ہی وہ ہوتا ہے کہ میں نہیں جاتی ہوں، میں اپنا میں گروسری پہلے لے کر آئی تھی، میں نے آپ لوگ کے ساتھ شیئر کیا تھا نا، سارے سامان میں لے کر آئی تھی، لیکن ابھی جو کہ ہے نا گروسری تو ختم ہو چکے ہیں، لیکن یہ کہ میں سوچ رہی ہوں کہ میں جاؤں یا نہ جاؤں گروسری لینے، کیونکہ گرمی بہت ہوتی ہے صبح کے ٹائم پہ، ظاہر سی بات ہے دوپہر کو افطاری کی تیاری ہو جاتی ہے، تو صبح کے ٹائم پہ گرمی بہت ہوتی ہے۔ پھر میں نے آج ہمت کر کے میں چلی گئی تھی، سبزی وغیرہ لے کر آئی تھی، تو پھر میں نے بولا گروسری کے لیے انشاءاللہ کل پرسوں پھر میں چلی جاؤں گی، کیونکہ گرمی کی وجہ سے نا میں باہر نکل نہیں پا رہی ہوں، مجھے بہت گرمی لگتی ہے، دل میرا گھبرا جاتا ہے میں جب باہر جاتی ہوں، تو اگر مجھے کچھ نہ کچھ لے کر ہونا ہوگا تو میں کسی نہ کسی کو دے دیتی ہوں، کوئی نہ کوئی چلا جاتا ہے تو میں دے دیتی ہوں، کبھی کبھار تو ایسے ہوتا ہے تو کوئی چلا بھی جاتا ہے نا، بول کر نہیں جاتا ہے کہ ہم لوگ جا رہے ہیں۔ آج کل تو ایسے ناتفاقیاں گھر میں ہوتی ہیں، تو ہر کوئی اپنے شہر جاتا ہے، کسی کو بتا کر بھی نہیں جاتا، لیکن میرا دل ایسا نہیں ہے، میں جہاں بھی جاتی ہوں میں بتا کر جاتی ہوں کہ کسی کو کوئی کام نہ پڑ جائے گھر کے اندر، تو وہ نہیں جا رہی نا، مجھ سے جانا نہیں ہوگا کہ میں اس کو بول دوں کہ میں جا رہی ہوں فلاں جگہ پہ، تو آپ کو کچھ خریدنا نہیں ہے، تو میں تو بولتی ہوں نا، آج کل جیسے کہ موبائل وغیرہ آئے ہوئے نا، تو دوریاں بہت ہیں،
बस यहीं तक मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट में लाजमी बताइएगा आप लोगों को मेरी आज की वीडियो कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़।